बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपके साथ जो वीडियो बना रही हूँ वो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम मलका सबा का पार्ट 2 है। ये आखिरी चीज़ थी जिसने मलका की आंखें खोल दी। पहली चीज़ हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का वो ख़त था जो आम बादशाहों के तरीके से हटकर अल्लाह रहमान और रहीम के नाम से शुरू किया गया था। दूसरी चीज़ उसके बेशबहा हदियों को रद्द करना था, जिससे मलका को अंदाज़ा हुआ कि ये बादशाह मालो मता का हरीस नहीं। तीसरी चीज़ कासदों का वह बयान था जिससे हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की शख्सी और खानगी ज़िंदगी और इनकी तका और नियाज़मंदाना ज़िंदगी का हाल मालूम हुआ। चौथी चीज़ उसके अपने ज़ीमुल शान तख्त का मुल्क सबा से आनन फ़ानन बैतुल मुक़द्दस पहुँच जाना था, जिससे मलका को यकीन हो गया कि इस शख्स की पुश्त पर अल्लाह ताला की ताकत कार फरमा है। पांचवी और आखिरी चीज़ ये थी कि उसने देखा कि जो शख्स ये समाने ऐश रखता और ऐसे ऐसे शानदार महल्लात में रहता है वो किस कदर गुरूर और नफ्स से पाक है, कितना खुदा तरस और कितना नेक नफीस है, किस तरह बात बात पर उसका सर अल्लाह वाहिद के आगे शुक्रगुजारी में झुका जाता है। यही वो चीज़ें थी जिसकी वजह से ये ऐलान करने पर मजबूर हो गई कि ऐ मेरे रब, आज तक मैं अपने नफ्स पर बड़ा जुल्म करती रही, अब मैं सुलेमान के साथ अल्लाह रब्बुल आलमीन की अताअत कबूल कर ली। ये सूरह नमल की आयत नंबर 24 का तर्जमा है। इसी तरह हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का पैगाम पूरा और मलका सबा मुसलमान हो गई। कुरान पाक में सूरह नमल की आयत नंबर 20 से 44 तक जो आयत हैं उनके हिसाब से आयात मज़कूरा में मलका सबा का वाक़या इसी पर ख़त्म हो गया कि वो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाज़िर होकर अपने इस्लाम का ऐलान किया। इसके बाद क्या हालात पेश है, कुरान हकीम और अहादीस सहीहा इस बारे में साकित हैं। किसी शख्स ने मशहूर मुहद्दिस से पूछा कि क्या हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने मलका सबा से निकाह कर लिया? उन्होंने जवाब दिया, इसका मामला इस पर ख़त्म हो गया। मतलब ये कि कुरान हकीम ने यहीं तक इसका हाल बयान किया है, हमको भी इसकी तफ्तीश में पढ़ने की ज़रूरत नहीं। यानी वो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के हाथ पर ईमान लाई। मगर मुहद्दिस बिन असाकर ने हज़रत अकरमा रहमतुल्लाह अलैह से रवायत नकल की है कि इस्लाम कबूल करने के बाद हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने मलका सबा से निकाह कर लिया, फिर इसको उसके मुल्क पर वाली हाकम की हैसियत से वापस रवाना कर दिया। गाहे बखाए हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम यमन तशरीफ़ ले जाते थे। ये भी लिखा कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने मलका के लिए यमन में 3 ऐसे उम्दा महल तैयार करवाए जो अपने वज़ीर आप थे। बाकी ये वल्लाह आलम। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के एक ज़माने में बनी इसराइल के अंदर ये गुमराही शुरू हो गई थी। जन्नात इल्म गैब जानते हैं और शयातीन ने भी ये बात मशहूर कर दी थी कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम इल्म सहर के ज़रिए जन्नात और हैवानात पर हुकूमत करते हैं। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को जब इसकी खबर हुई तो उन्होंने शयातीन को तमाम नोश्तों को हासिल करके अपने तख्त के नीचे दफन कर दिया ताकि जिन और इंस को किसी तरह वहाँ पहुँचने की जुर्रत ना हो सके। साथ ही ये फरमान भी जारी कर दिया कि जो शख्स सहर करेगा, जो जन्नात के बारे में यकीदा रखेगा कि इल्म गैब का इल्म जानते, उसकी कत्ल की सज़ा दी जाएगी। लेकिन जब हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का इंतकाल हो गया शयातीन ने इस मदफून ज़ख़ीरे को निकाल कर बनी इसराइल में यकीदा पैदा कर दिया कि जादू का ये इल्म हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का है। इसी क़ुव्वत से जिन्नों इंस चरिंदों परिंद पर हुकूमत करते, इस तरह जादू फिर राइज हो गया। ये वो ज़माना था कि उस वक्त इनके दरमियान कोई नबी या रसूल मौजूद ना था। तो बनी इसराइल की हिदायत के लिए अल्लाह ताला ने आसमान से 2 फरिश्ते हारूत और मरूत नामी नाजिल किए। उन्होंने बनी इसराइल को तरास से मखूज़ अस्मा सफ़ात इलाही के ज़रिए इसरार का ऐसा इल्म सिखाया जो शहर के मुकाबले में मुमताज़ और शहर के नापाक इसरार से पाक था। इसकी वजह से एक इसराइली बासानी समझ सकता था कि यह शहर और यह पाकीज़ा इल्म है। जब फरिश्ते बनी इसराइल को इल्म सिखाते तो साथ साथ ये नसीहत भी करते थे कि अब जबकि तुम पर हकीकत आश्कार हो गई है तो तुमको हक़ व बातिल के दरमियान इम्तियाज़ हासिल हो गया है। अब किताबुल्लाह के इस इल्म को पस्से पुश डालकर फिर भी शहर की जानब रुजू करोगे तो तुम बिला शुबा कुफर में गिर पड़ोगे, क्योंकि अब अल्लाह ताला की हुज्जत तुम पर पूरी हो चुकी है। अब तुम्हारे लिए कोई उज़र बाकी नहीं रहा। इसी तरह गोया हमारा वजूद तुम्हारे लिए एक आजमाइश है कि तुम हमारी तालीम के बाद शयातीन के ताबे होकर शहरी के शदाई रहते हो या किताब उल्लाह के इल्म की पैरवी करते हो जिसमें शहर का इलाज और इसका रद्द
بیان کیا گیا ہے، لیکن بنی اسرائیل کی کج فطرت اس پاک علم کو بھی ناجائز اور حرام خواہشات کے لیے استعمال کرنا شروع کر دیا۔ اگر وہ ایمان اور تقوی اختیار کرتے تو اللہ کے ہاں اس کا جو بدلہ ملتا وہ ان کے لیے زیادہ بہتر تھا، کاش انہیں خبر ہوتی۔ الغرض قرآن حکیم نے اس واقعے کو جس غرض سے بیان کیا وہ صرف اس قدر ہے کہ بنی اسرائیل کا حضرت سلیمان علیہ السلام کی جانب جادو یعنی کفر کی نسبت کرنا بہتان اور افتراء ہے۔ یہ کام شیاطین کا تھا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کا دامن اس سے پاک تھا، اور یہ کہ بنی اسرائیل نے شیاطین کی پیروی اختیار کر لی اور اللہ کی کتاب کو پس پشت ڈال دیا، اور شہر بابل میں ہاروت و ماروت پر جو کچھ نازل کیا گیا تھا وہ بنی اسرائیل کے لیے بطور آزمائش تھا، اور انہوں نے اس کا غلط استعمال کیا۔ بیت المقدس کی تعمیر جس کا آغاز حضرت داؤد علیہ السلام نے کیا تھا، اپنی وفات کی وجہ سے مکمل نہ کر سکے۔ آپ کے صاحبزادے حضرت سلیمان علیہ السلام نے اس کی تکمیل کی۔ امام سدی کی روایت کے مطابق حضرت سلیمان علیہ السلام نے اس کی خوشی میں بطور شکرانہ 12,000 گائے اور 20,000 بکریوں کی قربانی کر کے لوگوں کو دعوت عام دی اور اللہ کا شکر ادا کیا جو اس نے اس کی توفیق بخشی۔ اس اصل تعمیر کے مکمل ہونے کے باوجود بھی کچھ کام باقی تھا، اور یہ کام جنات کے سپرد تھا جن کی طبیعت میں سرکشی غالب تھی۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کے خوف سے کام کیا کرتے تھے۔ اس درمیان حضرت سلیمان علیہ السلام کی موت کا وقت قریب آ گیا، جیسا کہ انبیاء کرام کو ان کی موت سے قبل اطلاع دے دی جاتی ہے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کو بھی جب موت کی اطلاع دی گئی تو انہوں نے سوچا اگر جنات کو معلوم ہو گیا تو کام چھوڑ دیں گے اور تعمیر رہ جائے گی۔ اس کا انتظام حضرت سلیمان علیہ السلام نے یہ کیا کہ موت سے کچھ قبل اپنی محراب میں داخل ہو گئی جو شفاف شیشے سے بنی ہوئی تھی، باہر سے اندر کی سب چیزیں نظر آتی تھیں۔ پھر اپنی معمول کے مطابق عبادت میں مشغول ہو گئے اور ایک عصا کے سہارے کھڑے ہو گئے کہ روح پرواز کرنے کے بعد بھی جسم اس عصا کے سہارے اپنے جگہ جمع رہے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کی روح مقررہ وقت پر قبض کر لی گئی، مگر وہ اپنے عصا کے سہارے اپنی جگہ باہر سے ایسے نظر آتے تھے کہ عبادت میں مشغول ہے۔ جنات ان کو زندہ سمجھ کر کام میں ہمتاً مشغول رہے، جہاں تک سال بھر گزر گیا اور لکڑی کمزور ہو گئی۔ عصا کا سہارا ختم ہوا تو حضرت سلیمان علیہ السلام گر پڑے۔ اس وقت جنات کو ان کی موت کی خبر ہو، انہیں افسوس ہوا اگر یہ بات پہلے ہی معلوم ہو جاتی اس مشقت کے کام میں ہرگز نہ پڑتے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کی عمر شریف 53 سال کی ہوئی اور ان کی سلطنت و حکومت 40 سال رہی۔ 13 سال کی عمر میں سلطنت کا کام سنبھال لیا تھا اور بیت المقدس کی تعمیر اپنی حکومت کے 4تھے سال میں شروع کی تھی، اور آپ کی موت کا تذکرہ اس طرح موجود ہے۔ پھر جب ہم نے سلیمان پر موت کا فیصلہ کیا تو جنات کو ان کی موت کا پتہ دینے والی کوئی چیز سوائے اس زمین کے کیڑے یعنی دیمک کے نہ تھی جو ان کے عصا کو کھا رہا تھا۔ پھر جب سلیمان گر پڑے تو جنوں پر یہ بات واضح ہوگی کہ غیب کے جاننے والے ہوتے تو اس ذلت کے عذاب میں مبتلا نہ رہتے۔ یہ قرآن پاک کی سورہ سبا کی آیت نمبر 14 کا ترجمہ ہے۔ کہا جاتا ہے کہ جنات پر جب یہ راز کھلا کہ تعمیر مکمل ہو چکی تھی، اس لیے جنوں کو یہ بھی احساس ہوگا کہ اگر وہ غیب داں رہے تو اس سے پہلے بہت پہلے آزاد ہو گئے ہوتے اور انہیں اپنی نادانی کا اعتراف کرنا پڑا۔ اس کے علاوہ ان گمراہ انسانوں کو بھی معلوم ہو گیا کہ جنات شیاطین غیب کی خبریں نہیں جانتے ہیں اور غیب سے ایسے ہی بے خبر ہیں جیسے عام انسان ہوا کرتا ہے۔ زمانے قدیم کی یہ جہالت ہر دور میں دہرائی جاتی رہی کہ یہ غیب کی خبریں دیا کرتے ہیں، خاص طور پر عاملوں کی دکانیں اسی مکر و فریب سے چل رہی ہیں۔ عجیب بات یہ ہے قرآن حکیم نے جس نظریے کی تردید کے لیے واقعہ بیان کیا ہے، مسلمانوں کی ایک جماعت نے اسی کو اپنی تائید و نصرت خیال کیا۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ امید ہے کہ آپ کو اس ویڈیو سے بھی بہت کچھ جاننے کا موقع ملے گا۔ آپ میری ویڈیو کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور شیئر کریں۔ اللہ تعالی ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔